1945 में क्रिसमस की रात अमेरिका के वेस्ट वर्जीनिया में एक ऐसा वाकया हुआ जिसे आज भी याद किया जाए तो रूह कांप उठती है। जॉर्ज सॉडर नामी शख्स अपनी बीवी जेनी सॉडर और 10 प्यारे बच्चों के साथ क्रिसमस का जश्न मना रहे थे। हर चेहरा खुशी से रोशन था, लेकिन कौन जानता था कि ये रात एक बुरे सपने में बदलने वाली है। एक ऐसा नाइटमेयर जो आज तक एक ना सुलझने वाला मुअम्मा बना हुआ है। हुआ कुछ यूं कि रात के करीब 1 बज रहे थे जब घर में अचानक आग भड़क उठती है। जॉर्ज और जेनी अपने 4 बच्चों को लेकर बाहर भागते हैं, लेकिन ऊपर कमरे में सोए 5 बच्चे हमेशा हमेशा के लिए कहीं गायब हो जाते हैं। ना कभी उनके जिस्म की हड्डियां मिली और ना ही कोई और निशानात। क्या वो वाकई आग में जल गए या किडनैप हुए? क्या ये आग वाकई में एक हादसा था या इसको खास प्लानिंग से लगी का एक पहलू समझने की कोशिश करते हैं। जॉर्ज सॉडर एक हार्ड वर्किंग इटालियन इमिग्रेंट था जो इटालियन डिक्टेटर बेनितो मुसोलिनी के सख्त खिलाफ था। यही वजह है कि वो इटली छोड़कर अमेरिका में रहने पर मजबूर था। इटालियन डिक्टेटर के खिलाफ खुल्लम खुल्ला बातें करना उसके लिए मुसीबत बन सकता था, लेकिन उसने कभी भी डर नहीं दिखाया। अमेरिका में वो ट्रकिंग का बिजनेस करता और खुशकिस्मती से उसका अपना घर भी था। उसकी बीवी जेनी सॉडर एक डेडिकेटेड हाउसवाइफ थी जो अपने बच्चों को प्यार और डिसिप्लिन के साथ संभालती थी। 24 दिसंबर 1945 क्रिसमस के दिन सॉडर के बच्चे अपने नए खिलौनों के साथ खेल रहे थे। रात होती है और ऊपर के कमरे में 5 बच्चे अपने बिस्तर पर सोने के लिए चले जाते हैं। रात के करीब 1 बजे जेनी को घर में धुआं महसूस होता है। जब वो देखने जाती है तो मालूम पड़ता है कि किचन में किसी वजह से आग लग चुकी है। जॉर्ज और जेनी अपने 4 बच्चों के साथ बाहर निकलते हैं, लेकिन ऊपर के कमरे में सोए 5 बच्चे अंदर ही रह जाते हैं। जॉर्ज ने उनको बचाने की हर मुमकिन कोशिश की। जब जॉर्ज सॉडर 2nd फ्लोर की विंडो की तरफ भागा तो उसने देखा कि उसकी सीढ़ी अपनी जगह से गायब थी। फिर सोचा कि वो अपने कोयले के ट्रक का इस्तेमाल करके खिड़की तक पहुंच जाए, लेकिन जब इग्निशन ऑन किया तो ट्रक भी स्टार्ट नहीं हुआ और दूसरा ट्रक भी काम नहीं कर रहा था। जो लोग वहां मौजूद थे उन्होंने फेयरविल फायर डिपार्टमेंट को कॉल करने की कोशिश की, लेकिन बदकिस्मती से कोई जवाब नहीं मिला। बाद में जब किसी तरह फायर चीफ से कांटेक्ट हुआ तब भी फायर ब्रिगेड हादसे के 7 घंटों के बाद पहुंची। सबको लग रहा था कि किसी वजह से घर में आग लगी जिसमें 5 बच्चे जलकर इस दुनिया से चले गए। पर यह केस जितना देखने और सुनने में नॉर्मल लग रहा था, ये उतना ही ज्यादा पेचीदा भी था। अगली सुबह जब इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई तो ऑफिशियल्स ने भी ऐसा ही कुछ बयान देकर केस को क्लोज कर दिया। उनका कहना था कि आग लगने की वजह से बच्चे जलकर खत्म हो गए हैं। पर यह बात सबकी समझ से बाहर थी, क्योंकि इंसानी जिस्म की हड्डियां 800 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर में भी राख नहीं बन सकती। खास तौर पे हड्डियों के वो हिस्से जिसमें कैल्शियम होता है, जिसमें इंसानी दांत भी शामिल हैं, वो तो फर्नेस के अंदर भी राख नहीं बनते। तो फिर ये कैसे हो गया कि सॉडर के घर में आग लगने से 1 नहीं 2 नहीं पूरे 5 बच्चों की ना हड्डियां मिली ना ही कोई दांत। बाद में फॉरेंसिक जांच से भी ये बात कंफर्म हो गई कि आग लगने की ड्यूरेशन, उसका दौरानिया इतना ज्यादा नहीं था कि हड्डियों को राख बना सके। ये बात काफी तशवीशनाक थी। तभी इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट को सॉडर फैमिली ने उठते साथ ही रिजेक्ट कर दिया। इन्वेस्टिगेशन टीम ने आग लगने की वजह किचन में शॉर्ट सर्किट बताई, लेकिन जॉर्ज सॉडर का कहना था कि उसने हाल ही में सारी नई वायरिंग करवाई थी और सवाल ही पैदा नहीं होता कि उसमें कोई खामी रह गई हो। जॉर्ज सॉडर ने जब हादसे के उन लम्हात को वापस याद करने की कोशिश की तो उसे कुछ ऐसी बातें भी याद आईं जो किसी गड़बड़ का इशारा दे रही थी। आग लगने के वक्त जब उसने फायर ब्रिगेड को कॉल करने के लिए फोन उठाया तो उसकी वायर कटी हुई थी, और ये बात इन्वेस्टिगेशन में भी साबित हुई कि वाकई सॉडर के घर की फोन लाइन को बाहर से ही किसी ने काटा था, क्योंकि फोन लाइन टूटने और काटने में उसकी किनारियां अलग अलग दिखती हैं। टूटने में उसकी एजेस स्मूथ नहीं होती, लेकिन प्लायर से काटने पर एजेस काफी स्मूथ दिखती हैं। बाद में जेनी सॉडर को याद आया कि ठीक 12:30 बजे घर का फोन बजा था
اور اگلی طرف کوئی عورت تھی جو زور زور سے ہنس رہی تھی، جس پر جینی نے رانگ نمبر بول کر فون کاٹ دیا۔ اگر 1 بجے فون لائن کٹی ہوئی تھی اور صرف آدھا گھنٹہ پہلے اس پر ایک عجیب کال آئی تھی، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ فون لائن آگ لگنے سے آدھا گھنٹہ پہلے کاٹی گئی تھی۔ یہ رات عجیب واقعات سے بھری ہوئی تھی۔ پہلے فون کال اور آگ لگنے سے چند منٹ پہلے جینی کو چھت پر کچھ گرنے کی آواز بھی سنائی دی۔ جب بعد میں کچھ مزید سنائی نہیں دیا تو جینی پلٹ کر سو گئی اور اس کے کچھ ہی منٹوں کے بعد اسے دھوئیں کی اسمیل محسوس ہوئی۔ اس کے علاوہ جو سیڑھی جارج جہاں رکھتا تھا وہ حادثے کے وقت وہاں سے غائب اور گھر سے کافی دور ایک کھیت سے برآمد ہوئی۔ جارج کی دونوں ٹرکس جو ایک دن پہلے تک بالکل صحیح کام کر رہی تھیں، آگ کے وقت دونوں کیسے خراب ہو گئیں۔ ان سب واقعات کے چلتے جارج سوڈر کا یہ شک یقین میں بدل گیا کہ ان کے بچے مرے نہیں ہیں بلکہ کڈنیپ ہوئے ہیں۔ پر آخر اتنے شور میں ان کو کوئی لے کر کیسے بھاگ نکلا؟ جب انویسٹیگیشن کے جوابات سوالوں کے برابر نہیں تھے تو تھیوریز پیدا ہونے لگیں۔ ہر تھیوری کے پیچھے ایک عجیب کہانی ہے۔ اس حادثے سے کچھ مہینے پہلے جارج سوڈر کے پاس ایک انشورنس ایجنٹ آیا تھا جو اسے گھر کی انشورنس لینے پر کافی زور بھر رہا تھا، لیکن جب سوڈر نے انشورنس لینے سے صاف صاف منع کر دیا تو آخر میں وہ ایجنٹ سوڈر کو دھمکی دے کر گیا کہ اس کا احساس تمہیں تب ہوگا جب تمہارے گھر میں آگ لگے گی۔ کیا کسی نے آگ کو لوگوں کا دھیان بھٹکانے کے لیے استعمال کیا اور اسی وقت بچے اغوا کر لیے؟ دوسری تھیوری یہ ہے کہ جارج سوڈر کے اٹالین ڈکٹیٹر مسولینی کے خلاف کھلم کھلا بیانات اٹالین مافیا کو اچھے نہیں لگے، اسی وجہ سے اٹالین مافیا نے اس کو اپنا ٹارگٹ بنایا اور اس کے بچوں کو اپنے کنٹرول میں لے لیا۔ کچھ لوگوں نے آگ کے بعد سوڈر کے بچوں کو الگ الگ جگہوں پر دیکھنے کا دعویٰ بھی کیا۔ ایک عورت نے کہا کہ اس نے ایک ہوٹل میں بچے دیکھے ایک عجیب کپل کے ساتھ۔ دوسری رپورٹس کہتی ہیں کہ ایک کار میں انہیں دور لے جاتے دیکھا گیا۔ جتنے منہ اتنی باتیں۔ یہ بات تو کنفرم ہو گئی کہ سوڈر کے بچے آگ کی وجہ سے تو مرے نہیں، تو پھر وہ آخر گئے تو گئے کہاں؟ حادثے کے 1 سال کے بعد کچھ نئے ثبوت سامنے آتے ہیں۔ انویسٹیگیشن ٹیم جس نے پہلے آگ لگنے کی وجہ کو شارٹ سرکٹ بتایا تھا وہ غلط ثابت ہوئی۔ نئی انویسٹیگیشن میں سامنے آیا کہ آگ کو جان بوجھ کر لگایا گیا تھا۔ اس وقت ایک بس ڈرائیور وہاں سے گزر رہا تھا جس نے بتایا کہ اس نے کچھ لوگوں کو فائر بال کی طرح کوئی چیز پھینکتے دیکھا ہے۔ کچھ مہینے بعد جب برف پگھل گئی تو گھر کے پاس سے ربڑ کی طرح کا ایک گول آبجیکٹ بھی ملا جسے پائن ایپل بوم کہا جاتا ہے۔ جینی کو آگ لگنے سے چند منٹ پہلے کی وہ آواز یاد آ گئی جو اسے چھت پر کسی چیز کے گرنے کی وجہ سے آئی تھی۔ شاید وہ یہی پائن ایپل بوم تھا۔ جارج اور جینی نے اپنی زندگی اس مسٹری کا جواب ڈھونڈنے میں لگا دی۔ انہوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی اور ہر پاسبل لیڈ کو فالو بھی کیا۔ انہوں نے ایک بڑا بل بورڈ بنوایا جس میں مسنگ بچوں کی تصویریں اور ایک ریوارڈ کا وعدہ بھی کیا۔ قریب 20 سالوں کے بعد 1960s میں جینی کو ایک لیٹر ملتا ہے۔ اس لیٹر میں ایک آدمی کی تصویر تھی جو ان کے بیٹے لوئس سے کافی ملتا جلتا تھا، اور لیٹر میں صرف اتنا لکھا تھا، لوئس سوڈر آئی لو برادر فرینکی۔ کیا واقعی یہ لیٹر گم ہو جانے والے 5 بچوں میں سے ایک نے لکھا تھا یا پھر یہ کوئی پرینک تھا؟ جارج اور جینی نے ایک پرائیویٹ ڈیٹیکٹیو ہائر کیا جو اس لیٹر کو انویسٹیگیٹ کرے گا، لیکن لوئس سوڈر کا کوئی اتا پتہ نہیں ملا۔ ایک ایک کر کے سال گزرتے گئے لیکن یہ مسٹری سلجھ نہ سکی۔ جارج سوڈر کا انتقال 1969 میں ہوا۔ جینی اور ان کے جو بچے زندہ بچے تھے اپنے مسنگ بہن بھائیوں کے بارے میں جواب ڈھونڈنے کی کوشش کرتے رہے۔ جارج کی موت کے بعد جینی نے فیملی کا گھر نہیں چھوڑا۔ اس نے گھر کے ارد گرد فینسنگ لگائی اور نئے کمرے بنوائے۔ اپنی زندگی کے باقی دنوں میں وہ ہمیشہ غم کی وجہ سے کالے کپڑے پہنتی تھی۔ 1989 میں جینی کی موت کے بعد فیملی نے وہ پرانا اور گھس چکا بل بورڈ جو مسنگ بچوں کے لیے لگایا گیا تھا آخر کار اتار دیا۔ کیا سوڈر بچے ایک ٹریجڈی کا شکار ہوئے یا کسی بڑی سازش کا حصہ بنے؟